अस्सलाम वालेकुम QNS टीवी में आप सभी का खैर मकदम। मैं हूँ पीरज़ादा शारिक। नाज़रीन कराम, जिस तरह आज का मौजू जो है वो ज़रूरी मौजू है, जिसके लिए हमारे साथ इस वक्त मौजूद है डॉक्टर अरशद हुसैन टाक, जो कि इस वक्त डिस्ट्रिक्ट शोपियान में बहसत चीफ मेडिकल ऑफिसर फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। और इस हवाले से हम आपको बता दें कि हमारे करीबी अज़ला में जो दो मौतें हुई है एक बीमारी की वजह से, जिसे हेपेटाइटिस कहा जा रहा है, और इस हेपेटाइटिस की रोकथाम के लिए किस तरह के इक़दाम उठाने चाहिए, इसमें जो मुतासिर अफराद है उन्हें कैसे पता चलता है कि ये हेपेटाइटिस पॉजिटिव है। इस हवाले से हमने आज मुनासिब समझा कि इसी पर बात की जाए। आज हमारे साथ, जैसे कि मैंने पहले ही जिक्र किया, अरशद हुसैन टाक हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, आपका वेलकम है QNS टीवी में। सबसे पहले हम जानना चाहेंगे हेपेटाइटिस है क्या? शुक्रिया शारिक साहब। मैं लोगों से यही गुजारिश करूंगा कि ये घबराने की बात कोई नहीं है। हमारे कुछ एरिया में जो पड़ोसी हैं शोपियान का, कुछ हेपेटाइटिस के केसेस हुए थे, मगर वो वाटर बॉर्न डिजीज़ हैं। उसमें लोगों से यही इल्तिमास है कि वो पानी उबाल के पिए, तकरीबन आधा घंटा पानी उबाल कर ठंडा करके फिर वो पिए। ये इसमें जो हेपेटाइटिस है, इसमें दो टाइप की बीमारियां होती हैं। एक तो मतलब हेपेटाइटिस ए एंड हेपेटाइटिस ई, जो वाटर बॉर्न है, यानी पानी का जो पानी को अगर कुछ कोई इन्फेक्टेड वाटर हो, जहाँ पर इसका इन्फेक्शन हुआ होगा, तो उससे होता है। दूसरा टाइप जो होता है हेपेटाइटिस बी और हेपेटाइटिस सी, जो कि या ड्रग एडिक्ट्स में पाया जाता है, या ब्लड जो कंटेमिनेटेड, आजकल तो वो कंटेमिनेटेड, क्योंकि जो स्क्रीनिंग होती है पहले ही खून की जांच होती है, तो फिर ट्रांसफ्यूजन होता है। तो इसलिए इस हवाले से मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो पानी है, पानी ख़ासकर आज शोपियान के लोगों से मैं अपील करूँगा कि पानी उबाल कर पिए, क्योंकि पानी में तो हम टेस्टिंग कर रहे हैं। हमने बहुत अग्रेसिव टेस्टिंग स्टार्ट की है पानी की। तो हमारी लैब यहाँ है डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में, पब्लिक हेल्थ लैब, हम वहाँ पर टेस्ट करते हैं। रही बात कि हेपेटाइटिस के क्या मतलब सिम्टम्स रहते हैं, कि पेशेंट को क्या एकदम होता, उसको भूख नहीं लगती है, उसको थोड़ा लेथार्जिक लगता है, कमज़ोरी पाई जाती है, या उसका जिस्म जो हो पीला हो जाता है, आंखें पीली हो जाती है। तो अगर किसी को कोई भी शक होगा या बुखार होगा, हल्का बुखार होगा, तो वो हमारे नज़दीकी जो है सेंटर्स, मतलब हॉस्पिटल्स हैं, PHCs हैं, वहाँ पर अपने डॉक्टर साहब से मिलकर वो वहाँ पर मुआयना करा सकते हैं। और वहाँ पर टेस्टिंग के भी सहूलियात हैं, हम मैसर रखे हैं हमने। बाकी घबराने की कोई बात नहीं है। लोगों से यही इल्तिमास है कि पानी उबाल के पिए। और बाकी दूसरी बात जो रही, जो ये हेपेटाइटिस बी और हेपेटाइटिस सी, इस सिलसिले में यही लोगों में इल्तिमास हैं कि जो यहाँ पर कोई लड़का जो इसमें मुलविस हैं ड्रग्स में, हम उनसे भी इल्तिमास करते हैं कि वो हमारे पास आए, हम उनको इलाज मुहैया करेंगे। हमारे पास एडिक्शन ट्रीटमेंट फैसिलिटी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में अवेलेबल है। वहाँ पर हम टेस्टिंग फैसिलिटीज़ भी है। वो उनको हम लोग उनके पेरेंट्स से भी इल्तिमास करते हैं कि उनको लाए, हमारे पास लाए, हम उनको दोनों किस्म की मतलब ट्रीटमेंट अवेलेबल कराएंगे, चाहे ड्रग्स के मुतलिक होगा या हेपेटाइटिस, क्योंकि इसमें ज़्यादा चांसेस होते हैं हेपेटाइटिस जो ड्रग हेपेटाइटिस बी और हेपेटाइटिस सी, दोनों जो ड्रग एडिक्ट्स में पाया गया है। मैं लोगों से इल्तिमास करता हूं कि यहाँ ड्रग एडिक्शन के केसेस बहुत हैं, हमारे पास आते हैं, मगर बाकी अगर कोई होगा उनको हम इल्तिमास करते हैं कि हम उनको हमारे पास लाए। हमारे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में हमारी फैसिलिटीज़ हैं, काउंसलर्स हैं, डॉक्टर हैं, उनको हम ड्रग मेडिसिन भी फ्री अवेलेबल करते हैं। बिल्कुल सर। डॉक्टर साहब, जिस तरह आपने जिक्र किया कि हेपेटाइटिस ए हेपेटाइटिस बी से काफ़ी ख़तरनाक है, इसमें जहाँ तक देखा जाए कि हमारे इल्म में या माहिरीन का कहना है कि हेपेटाइटिस बी से लिवर इन्फेक्ट होता है, और इससे काफ़ी सारी परेशानियाँ एक पेशेंट को होती है। इसके लिए कौन कौन से टेस्ट करने पड़ते हैं हेपेटाइटिस के लिए? बेसिकली ये जो हेपेटाइटिस बी हैं, ये हेपेटाइटिस बी बेसिकली ये लिवर की ही बीमारी है। हेपेटाइटिस जो है लिवर में ही इन्फेक्शन होता है, जो सारे टाइप के हेपेटाइटिस, चाहे बी हो, सी हो, या ए हो, या ई हो।
اب جو لیور میں جو اس کو خرابی ہو جاتی ہیں تو ہیپاٹائٹس بی سے آگے بہت ساری پرابلمز بھی ہو سکتے ہیں, سیروسز ہو سکتی ہیں, لیور کینسر بھی ہو سکتے ہیں. ہم ان کو پہلے ان کو ٹیسٹ کرتے ہیں کہ کیا ہے اس کو کون سا ٹائپ کی بیماری ہیں, ہیپاٹائٹس بی ہے, ہیپاٹائٹس سی ہے, ہیپاٹائٹس اے ہے یا ای ہے. پہلے وہ جانچ کرنا ضروری ہے کہ کون سی قسم کا ہے. باقی ان کو الٹرا ساؤنڈ وغیرہ کرتے ہیں ہم, باقی جو خون کے بہت سارے لیور فنکشن ٹیسٹ سارے کرتے ہیں. ہمارے بہت سب ڈسٹرکٹس میں اویلیبل ہیں, ڈسٹرکٹ ہاسپٹل میں اویلیبل ہے, ایون پی ایس سیز میں بھی اویلیبل ہیں یہ ٹیسٹس. کوئی وہ بات نہیں ہے کہ ٹیسٹ نہیں ہوتے ہیں, ہمارے ہاسپٹلس میں اویلیبل ہیں, یہ ٹیسٹس ہو جاتے ہیں. ان کو لوگوں کو جس کو بھی کوئی تکلیف لگے گا وہ ہمارے ڈاکٹر صاحب سے مل کے وہ ٹیسٹ کرا سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب, جس طرح آپ نے ذکر کیا ہے کہ یہ ہیپاٹائٹس جو بیماری ہے اس سے متاثر ہوتے ہیں, ان لوگوں تک آپ کی میسیج جانی چاہیے جو لوگ دور دراز علاقوں میں رہتے ہیں. ہیپاٹائٹس یہ جو بیماری ہے, پانی جو بالخصوص آپ نے کہا کہ وہ ابال کر پیے, اس کے علاوہ کون کون سی ایسی چیزیں ہیں جس سے ان کے خطرات ہوتے ہیں؟ بیسیکلی یہی دو چیزیں ہیں. ایک تو پانی انفیکشن ہے جو ہیپاٹائٹس کا مین ریزن ہے, اور دوسرا وہ ڈرگ ایڈکشن یا انجیکشن. تیسری بات ہے انجیکشن کرتے ہیں, مطلب ایک ہی نیڈل اگر لگے گی تو دو پیشنٹس کو, مطلب آج کل ڈسپوزیبل لگاتے ہیں, ہر جگہ لگاتے ہیں. ہمارے ہاسپٹل میں بھی ڈسپوزیبل انجیکشن ہے. میں جب باہر اگر کوئی دور دراز علاقوں میں کوئی انجیکشن کرواتا ہے تو ان کو میں یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جو نیا اس ڈسپوزیبل سرینج یوز کرے. تو اور دوسرا جو ہے باقی اس جو سرینج یوز کر کے پھر اس کو جس کو ہب کٹر میں اس کو جلانا ہے, اس نیڈل کو ڈسٹرائے کرنا ہے. اور پھر وہ جو اگر کوئی کیمسٹ وغیرہ کا انجیکشن کرتا ہے تو اس کو پھر اچھے طرح ایز پر نارمس اس کو ڈسپوز آف کرنا ہے اس سرینج کو. بالکل سر, جس طرح ہم نے دیکھا کہ ہمارے قریبی ڈسٹرکٹ میں ایسے کچھ متاثر ہوئے ہیں جو مرض الموت تک پہنچے ہیں, اس کے بعد جس طرح ڈائریکشن آپ کو بھی ملی ہوگی کہ کس طرح سے آپ اویئرنیس پروگرام کریں اپنے ڈسٹرکٹس میں. ہم نے اویئرنیس پروگرام آلریڈی سٹارٹ کیا ہے اور پانی کی سیمپلنگ بھی کی ہے. اویئرنیس میں لوگوں سے میں یہی التماس کروں, اگر کسی کو بھی لگے گا کوئی بھوک نہ لگنا یا الٹیاں تھوڑا لگتا ہے کہ مجھے الٹی آ رہی ہیں یا تھوڑا سا ہلکا بخار ہے یا کچھ کمزوری سی پا رہی ہیں, تو ان کو جلدی اپنے ڈاکٹر صاحب سے مل کے ان کو ٹیسٹ وغیرہ کرا کے پھر ارلی ٹریٹمنٹ کرا کے, تو کوئی خطرے کی بات نہیں. اگر ارلی ٹریٹمنٹ ہوگا, ارلی انٹرونشن ہوگا تو کوئی خطرے کی بات نہیں ہے. اس کا علاج جو ہر ایک ڈسٹرکٹ ہر ایک ہاسپٹل میں ہے یا پھر ہر ایک پی ایچ سی سینٹر میں اویلیبل ہے؟ ہاں, ہر ایک ہاسپٹل میں اویلیبل ہے. ہمارے پی ایس سیز میں بھی, پی ایس سیز اور سب ڈسٹرکٹ اور ڈسٹرکٹ ہاسپٹل میں اویلیبل ہے. بہت بہت شکریہ. مصروف تھے, اس کے باوجود بھی انہوں نے اپنا قیمتی وقت دیا. یہ ایک بیماری تھی جس کے بارے میں ہم بات کر رہے تھے, جتنی بھی باتیں کی وہ دھیان سے سنیں. یہ ایک ضروری موضوع رہا ڈاکٹر صاحب سے. مزید ڈاکٹر صاحب کا ہم بہت بہت شکر گزار ہے کہ انہوں نے کافی مصروفیات کے باوجود بھی ہمیں وقت دیا. ملتے ہیں اگلے پروگرام میں, تب تک کے لیے دیجیے اجازت. خدا حافظ.